अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आरज़ू खान। मैं इस वक्त मौजूद हूँ K92 की जानिब से एसपी अशरफ माशाल्लाह से रोशन राजवी साहब के ऑफिस में, और जो माशाल्लाह से ADIG लीगल KPO कराची की तरफ से जानिब से अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और आइए इनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बहुत अच्छे हैं, अल्लाह की मेहरबानी है। जी सर, सबसे पहले तो आपको आपकी सालगिरह के मौके पे बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं, और इस खुशी के मौके पे आप कुछ कहना चाहेंगे? आ, मैं अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूं कम है कि उन्होंने मुझे सेहतमंद ज़िंदगी अता फ़रमाई, और मैं अभी बड़े अच्छे अंदाज में अपने महकमे के लिए खिदमत सर अंजाम दे रहा हूं। और अल्लाह ताला से मेरी यही दुआ है कि मुझे सेहतमंद ज़िंदगी अता फ़रमाए और मैं आखिरी लम्हात तक अपने मुल्क के लिए, कौम के लिए और अपने पुलिसिंग के लिए खिदमत करता रहूं। जी सर की फैमिली के हवाले से कुछ बातचीत करते हैं। माशाल्लाह से सर के घर में जो चार माशाल्लाह से CSS ऑफिसर मौजूद हैं, एक आदमी माशाल्लाह से कमिश्नर ऑफिसर मौजूद है जो सर के बेटे हैं। सर की बेटियां माशाल्लाह से एडवोकेट हैं हाई कोर्ट में, और माशाल्लाह से इनका एक बेटा DLSE स्टाफ गवर्नर सिंह भी है। आइए इसके बारे में हम सर से बातचीत करते हैं। जी सर। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपने कीमती लम्हात मुझे दिए और आपने मुझे इस काबिल समझा कि पाकिस्तान का हर फ़र्द अपनी फ़ैमिली से इतना ही प्यार करे जितना अल्लाह ताला ने मुझे अता फ़रमाया है। तो मैं यही कहूँगा कि अल्लाह ताला आपको जो ज़िम्मेदारियाँ इस दुनिया में देता है उसको बड़े खुश इसलूबी के साथ, ईमानदारी के साथ और मेहनत के साथ उसको अंजाम दे, और किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना करे। और मज़ीद मेरा यही कहना होता है सबको कि जहाँ तक आपकी सरकारी ज़िम्मेदारियाँ हैं उसके साथ साथ आपकी फ़ैमिली ज़िम्मेदारियाँ भी बराबर की होती हैं। तो लिहाजा मैं सबसे यही गुजारिश करूँगा कि आप अपने बच्चों को टाइम दें, उनके साथ दोस्ती वाला रवैया रखें, उनकी तालीम पे फ़ोकस रखें, और उनकी तालीम की जो कमी कोताही हैं वो वालिदैन को पूरी करनी चाहिए, ताकि आपके जो बच्चे हैं, आपकी जो नस्ल है, वो अच्छे तरीके से मुल्क और कौम की खिदमत करें। जी नाज़िम, बहुत शुक्रिया सर आपका। माशाल्लाह से सर ने बहुत अच्छी बात कही है कि अपने काम के साथ साथ अपनी फैमिली को देखना और अपनी घर की ज़िम्मेदारियों को संभालना भी उनका फ़र्ज़ है। और माशाल्लाह से जिस तरह से इन्होंने अपनी फैमिली को माशाल्लाह सपोर्ट किया है, अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत खुशी महसूस करते हैं हम लोग ऐसे जब देखते हैं माशाल्लाह से। अच्छा सर, मुझे आप ये बताइएगा कि ये माशाल्लाह शहर कायद की अमन व अमाल के हवाले से की सूरत हाल पर आप कुछ गौर डाले करेंगे, मतलब कोई बात करना चाहेंगे हमारे शहर के हवाले से? मैं यही कहूँगा कि हमारे बाला अफसरान और हमारे सबॉर्डिनेट स्टाफ्स, उनकी टॉप प्रायोरिटी यही होती है कि हमारे शहर कायदीन कराची के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा अमन व अमान रहे, और आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिएट करें, और क्राइम को जो है जड़ से उखाड़ फेंकें, और हमारे जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसको सब जो है ख़त्म कर देने में हमारी अव्वलीन तरजीह रही है, और इंशाअल्लाह आखिरी दम तक रहेगी। हमारे पुलिस के अफसरान, जवान हर वक्त अपनी शहादत नोश फरमाते हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ इसीलिए कि हमारे कायदीन शहर कराची में अमन व अमान बरकरार रहे। हमारी हिस्ट्री, हमारे शहदाओं का खून, वो हर वक्त अपने शहर के लिए, अपने शहर की खिदमत के लिए, अमन व अमान के लिए और क्रिमिनल्स को काबू करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। इंशाअल्लाह हम किसी स्टेज पर भी अपनी आवाम को
نا امید نہیں کریں گے اور ان کو ہر وقت ہم ان کے ساتھ ہیں، اور جرائم کو ہم جڑ سے اکھاڑنے میں جیسے ہمارے بالا افسران کے ایڈوائز ہیں اس کے مطابق انشاءاللہ ہم جرائم کو کسی صورت بھی آگے نہیں جانے دیں گے۔ جی، تو ناظرین یہ تھا ان کی ماشاء اللہ سے پاکستان کے اپنے شہر گائیڈ کے حوالے سے ان کے کمنٹس تھے، ماشاء اللہ بہت اچھے انہوں نے کمنٹس دیے۔ اچھا سر، اس کے علاوہ آپ اپنے جونیئرس کی کنٹریبیوشنس کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے افسران کی یہ پالیسی ہے اور میری بھی یہ پالیسی رہی ہے، میں اپنے سبارڈینیٹ اسٹاف کو تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ 24 آورس خوشی سے کام کرتے ہیں، کبھی بھی انہوں نے مجھے نا امید نہیں کیا کسی بھی اسٹیج پر، اور میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے سبارڈینیٹ اسٹاف کو ایسے پیار کروں، ایسے ہم اپنے معاملات کو لے کے چلیں کہ جیسے کہ ایک فیملی ممبرس ہوتے ہیں۔ تو اللہ کی مہربانی سے ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم ایک ٹیم ورک بن کر اپنے ملک کی، اپنے ادارے کی، اپنے عوام کی خدمت کرتے ہیں، کرتے رہیں گے۔ جی، تو سر آپ ان مشکل حالات میں پولیسنگ کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنے پروونشل گورنمنٹ کا انتہائی شکر گزار ہوں، مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں کسی اسٹیج پر بھی ناراض نہیں کیا ہے، ہماری خواہشوں اور امیدوں کو نہیں توڑا ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، ہم ایک کم وسائل، محدود وسائل، بجٹ، فائنینشلی میٹرز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری پولیس 24 آورس ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے۔ ہمارے افسران بڑی دلی اور محنت سے کام سر انجام دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے انشاءاللہ۔ جو ہماری کمی کوتاہی ہے ہم ڈسکشن کرتے رہتے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، وہ ہمارے معاملات کو بڑے پرائرٹی بیسس کے اوپر حل کرتے رہتے ہیں اور انشاءاللہ حل کرتے رہیں گے۔ جی، تو ناظرین ماشاء اللہ سے ان کے ساتھ گفتگو کے بہت اچھا لگا۔ چلیں سر، آپ لاسٹ میں ماشاء اللہ سے اپنے پاکستان کی عوام کے حوالے عوام کو کچھ کہنا چاہیں گے، کوئی میسیج دینا چاہیں گے تو پلیز دیجیے۔ میں اپنی عوام کو یہی کہوں گا کہ جیسے ہمیں معلوم ہے کہ اگر آپ نے ایک شخص کی زندگی بچائی، نہ کہ آپ ایک شخص کی زندگی بچا رہے ہیں، آپ نے پوری قوم کی زندگی بچائی۔ اسی حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے ایک شخص کو بھی کسی قابل بنا دیا اور اس سے ملک اور قوم کی بہتری میں اضافہ ہوا، یوں سمجھے کہ آپ نے پورے ملک اور قوم کے لیے ایک بہت بڑی خدمت انجام دی ہے۔ اسی وجہ سے میں نے اپنی کار سرکار کی خدمت کرتے ہوئے میں نے اپنی فیملی پہ توجہ دی، اور آج اللہ کی مہربانی سے میرے اپنے گھر کے اندر 4 CSS آفیسر موجود ہیں، ایک آرمی میں کمیشنڈ آفیسر موجود ہے، اور اس وقت میرا بیٹا ڈاکٹر محمد وقاص اشرف روشن راجپوت ایز اے DS اسٹاف گورنر سندھ اپنی خدمات انجام دے رہا ہے۔ یہ میرے مالک کا لاکھ لاکھ احسان ہے، مجھ جیسے ناچیز شخص کو اتنی عزت دی، میری فیملی کو اس سے بڑھ کے عزت دی، اور میرا یہی کہنا ہے خدا را آپ اپنے بچوں پر توجہ دیں اور ان کو انیشل اسٹیج پر ہمدردی کے ساتھ، محبت کے ساتھ ان کے معاملات کو آگے لے کے چلیں۔ ملک کے اندر، قوم کے اندر، گھرانے کے اندر، گھروں کے اندر کوئی بچہ بچی ایسی نہیں ہے جس کو شیطانی عمل یرغمال کر لے۔ تو میں یہی کہوں گا اپنے بچوں کے ساتھ پیار کریں،
دوستی والا رویہ رکھیں. انشاءاللہ آپ کے ہم سب کے بچے ہمیں بہت اچھا رزلٹ دیں گے، دیتے رہیں گے. جی آمین. جی تو ناظرین اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے ماشاء اللہ سے، اور اس کے بعد دوبارہ نیکسٹ پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد.